अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है हमेशा की तरह आप अच्छे होंगे, खुश होंगे, अपनों के साथ होंगे और ये खूबसूरत सा महीना जो हम सब आपके साथ मिलकर मना रहे हैं उसकी ट्रांसमिशन में आप हमें साथ साथ रखेंगे। जी जनाब, आज का एक और दिन, एक और खूबसूरत सा हमारा रोज़ा भी गुजर रहा है और जिस तरह से अभी तक गुजरे बहुत ही अच्छे माशाल्लाह से। इस्लामाबाद का तो मौसम भी अच्छा है और मेरे साथ जो को होस्ट है फारूक, उनसे भी पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम समरा, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह हम तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। माह सियाम की स्पेशल रमज़ान ट्रांसमिशन ये आप देख रहे हैं ATV के तवज्जुद से। और समरा, रमज़ान मेरा तो बहुत अच्छा गुजर रहा है। मेरा भी मज़ा आ रहा है रोज़ों का भी। मतलब हर दफ़ा जब रमज़ान का महीना आता है आपकी एक्साइटमेंट और बढ़ जाती है और नए नए आपके जो है ना वो चीज़ें होती हैं करने के लिए। इफ्तार हो गया, सहर हो गए, फिर ईद के हवाले से फिर आपस में जो मिलना जुलना गैदरिंग्स होती हैं। अच्छा, इस दफ़ा वो थोड़ी सी कम है कोरोना की वजह से कह रही हूँ, लेकिन अपनाइयत जो होती है ना कि आप फोन कॉल्स के जरिए या फिर इंटरनेट के जरिए आप एक दूसरे से इंटरलिंक्ड हैं, वो कहीं ना ऐसा लगा नहीं कि कमी है उसमें। अच्छा, इस दफ़ा एक चीज़ मैंने फ़र्क देखा और शायद ये इस वजह से क्योंकि इफ्तार पार्टियां कम हो रही हैं, क्योंकि ऑब्वियसली गैदरिंग्स अलाउड नहीं है, तो उस वजह से चैरिटी जो है वो ज़्यादा बढ़ गई है। मैंने देखा है लोग जो है ना वो अब ज़्यादा मदद, जो शायद पहले अपने पे खर्च करते थे कोई भी इफ्तार पार्टी पे, या अब वो और लोगों को वो बना के इफ्तार के बॉक्सेस और सहरी के बॉक्सेस वो डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, जो बड़ा अच्छा है। ये हमारा खासा है जी मुसलमानों का, मेरे ख्याल में पूरी दुनिया में, कि एक दूसरे की मदद करते हैं और ये हमें बिल्कुल जारी रखना है। इस्लाम भी हमें यही पैगाम देता है। अब चलते हैं मेहमानों की तरफ। जी बिल्कुल। तो हमारे जो सबसे पहले मेहमान जिनको तारुफ करवाना चाहूँगी वो हमारे इस ट्रांसमिशन का हिस्सा भी हैं और हेल्थ के हवाले से हमने क्या अच्छा खाना है, क्या पीना है, किस तरह से अपना ख्याल रखना है, ख़ास तौर पे एक तो रमज़ान में जिस तरह से हम रोज़ों में की हालत में होते हैं, कमज़ोरी हो जाती है, लोग बाहर बहुत काम करते हैं, तो वो उन सारी चीज़ों को फोकस करते हुए हमें हर लिहाज से टिप्स दे रहे होते हैं। तो आइए वेलकम करते हैं, हमारे साथ यहाँ पे मौजूद है डॉक्टर आसिफ महमूजा साहब। कैसे हैं आप? खैरियत से आप? ठीक ठाक? अल्लाह का बड़ा एहसान है जी। आपके रोजे ठीक जा रहे हैं? जी बहुत, अल्लाह का बड़ा ज़बरदस्त। वो चेहरे से रौनक उनकी जो वो बता रही है। इसी के साथ हमारे अगले मेहमान हैं, एक बेहतरीन पब्लिशर है, बेपनाह काम किया है उन्होंने और जिस तरह से अगर हम कहानियों के हवाले से बात करें या उनके टैलेंट के हवाले से बात करें तो उन्होंने हमें बहुत कुछ दिया है और ये हम सब जानते हैं। तो आइए वेलकम करते हैं, हमारे साथ यहाँ पे मौजूद है सैयद ज़ाकिर शाह बुखारी साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब, कैसे हैं आप? आपकी दुआ, बहुत शुक्रिया कि आप हमारी इस ट्रांसमिशन का हिस्सा बने। आपकी शाह साहब की बड़ी खिदमात हैं जी। अभी हम इस पर मजीद बात करेंगे पब्लिशिंग के हवाले से और किताब पढ़ने को फ़रोग़ देने के हवाले से इनकी बड़ी खिदमात हैं, उस पर बात करेंगे। और ट्रांसलेशन का बाकायदा आगाज़ तिलावत कलाम पाक से करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं कारी बुजुर्ग शाह अल अज़हरी, प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस, और मैं दरख्वास्त करूँगा कि ये सादत वो हासिल करें। जी बिस्मिल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वजअलना الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا النهار مبصرة وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب
وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ وَكُلَّ شَيْءٍ فَصَّلْنَاهُ تَفْصِيلًا وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنشُورًا وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنشُورًا اقْرَأْ كِتَابَكَ اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا صدق الله العظيم جزاک اللہ. ارشاد باری تعالی کا اردو ترجمہ. اور ہم نے دن اور رات کو دو نشانیاں بنایا ہے، رات کی نشانی کو تاریک بنایا اور دن کی نشانی کو روشن، تاکہ تم اپنے پروردگار کا فضل یعنی روزی تلاش کرو اور برسوں کا شمار اور حساب جانو، اور ہم نے ہر چیز کی بخوبی تفصیل کر دی ہے، اور ہم نے ہر انسان کے اعمال کو بصورت کتاب اس کے گلے میں لٹکا دیا ہے، اور قیامت کے روز ہم کتاب اسے نکال دکھائیں گے جسے وہ کھلا ہوا دیکھے گا۔ کہا جائے گا کہ اپنی کتاب پڑھ لے تو آج اپنا آپ ہی محاسب کافی ہے، وما علی الا البلاغ۔ سبحان اللہ. جزاک اللہ جزاک اللہ. بہت خوب، بہت شکریہ آپ کا قاری صاحب. خواتین حضرات یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک لیں گے اور بریک کے بعد آپ ایک اچھا پروگرام مشاہدہ کریں گے، اس کے بعد ہم واپس آئیں گے. ہماری ٹرانسمیشن جاری ہے، آپ نے جانا لیکن کہیں بریک سے پہلے ہم اقتباس نہ سن لیں؟ ضرور. صحیح ہے، میرے خیال میں بالکل. جو ہمارا ریگولر سیگمنٹ ہے اس کے حوالے سے ان کی تصنیف ہے قرآن کی آفاقیت، جدید سائنسی، تاریخی اور نظریاتی تناظر میں قرآنی معلومات کا انسائکلوپیڈیا. اس کے حوالے سے میں چاہوں گا کہ آپ کو اقتباس اس میں سے سنائیے. جی ہاں، پچھلی نشست میں ہم نے اللہ تعالیٰ کی کبریائی کے بارے میں اور مخلوقات کے بارے میں گفتگو کی تھی، جی، اور حوالہ وہی ہے، علامہ سیوطی کی کتاب ہے، ایک نادر کتاب، بہت نادر ہے، الحبائق فی اخبار الملائک. تو روایت کے حوالے سے، جسے ہم نے نقل کیا ہے یہاں پر، روایت کے حوالے سے علامہ سیوطی جو ہے فرماتے ہیں کہ اللہ جل مجدہ نے ایک ایسا فرشتہ بنایا اپنی ثناخوانی کے لیے. اللہ تعالیٰ نے اپنی ثناخوانی کے لیے ایک ایسا فرشتہ پیدا کیا، بنایا، جس کو اللہ نے 360 سر دیے، 360 سر دیے، اور ہر سر میں اللہ تعالیٰ نے 360 منہ دیے اسے، 360. اور ہر منہ میں اللہ تعالیٰ نے اسے 360 زبانیں دی، 360 زبانیں. اور حد یہ ہے کہ ہر زبان 360 مختلف لغات بولتی ہے، مختلف زبانیں بولتی ہے، اور ان زبانوں میں وہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتا ہے، کیا بات، اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتا ہے، اس کی ثناخوانی کرتا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی کبریائی کی ایک عظیم جو ہے وہ نشانی ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات کی بڑائی کی، اس کی کبریائی کی.
کیا بات ہے، سبحان اللہ، سبحان سبحان اللہ۔ اللہ۔ اب لیں ہم جی، بریک پہ اب جاتے ہمیں ہیں۔ بریک پہ چلتے ہیں، بریک کے بعد ایک پروگرام ملاحظہ کریں گے، اس کے بعد واپس آئیں گے، ہماری ٹرانسمیشن جاری ہے، آپ نے جانا کہیں نہیں، اسٹے ٹیونڈ۔ جی جناب، ونس اگین ویلکم بیک آفٹر اے بریک۔ ہماری رمضان المبارک کی خصوصی ٹرانسمیشن جاری ہے اے ٹی وی کے توسط سے شہر رمضان، اور فاروق ہمارے جو مہمان اور ڈاکٹر آصف جی، ڈاکٹر آصف محمود جا صاحب جو ایک ریگولر سیگمنٹ کرتے ہیں، ہم ان سے میڈیکل ٹپس لیتے ہیں جی، اور ان کی تصنیف بھی ہے غذا اور دوا، غذا اور دوا، غذا اور شفا۔ جی جی تو میں یہ چاہوں گا کہ طب نبوی کے حوالے سے بھی آپ نے اس میں ذکر کیا ہے، ذرا اس حوالے سے ذرا بتائیے۔ جی بالکل، دوا غذا شفا میں بہت ساری میں نے کوٹس کی ہیں طب نبوی سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حاذق طبیب تھے، اور انہوں نے جیسے ہماری روحانی رہنمائی کی تو جسمانی پیوریفیکیشن کے لیے بھی انہوں نے بہت ساری باتیں بتائیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت پیاری حدیث ہے کہ ہر بیماری کا علاج موجود ہے، اور جب اس بیماری کے جب بندہ دوا لیتا ہے تو جب وہ اثر کرتی ہے بیماری کی ماہیت کے مطابق تو اللہ تعالیٰ شفا دے دیتے ہیں، اللہ کے حکم سے شفا ہوتی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک کسی ملک کے بادشاہ نے ایک حکیم بھیجا، اور حکیم نے آ کے وہاں آ کے صحابہ کرام کا علاج کریں، صحابہ کرام کو دیکھیں۔ تو کئی دنوں کے بعد حکیم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، انہوں نے کہا کہ یہاں تو کوئی بیمار ہی نہیں ہوتا۔ تو انہیں کیا وجہ ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین جو ہیں وہ بھوک رکھ کر کھانا کھاتے ہیں، وہ بغیر بھوک کے کھانا نہیں کھاتے اور پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھاتے، کچھ نہ کچھ گنجائش ضرور رکھتے ہیں۔ وہی جیسے کہ 3 حصے آپ نے بنا جی کے وہ کھانے، اور بھی اگلی بات میں آپ نے میری اس بات سے وہ آپ نے سنیچ کر لی، وہ سنیچ میں کر بتانا لی، تھا۔ تو میں اچھا، وہی- صبر کا ذکر کر رہے ہیں کہ صبر بھی کر کے کھانا ہے کہ ایک دم پیٹ کو بہت زیادہ نہیں بھرنا۔ ہاں، وہ پیٹ کو بھرتے نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور پیاری حدیث ہے کہ اپنے پیٹوں کو جانوروں کا قبرستان مت بناؤ، یعنی گوشت، صحیح، مرغن غذائیں اور گوشت کم سے کم کھایا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ سبزیاں پسند کرتے تھے، جیسے کدو کی سبزی آپ کو بہت پسند تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھوک رکھ کے کھانا کھاؤ، اور جب بھی کھانا کھاؤ پیٹ کے 3 حصے کر لو، ایک کھانے کے لیے، ایک ہوا کے لیے، اور ایک سانس کے لیے۔ اب دیکھیں کتنی میڈیکل فلسفی اس میں لائی کرتی ہے۔ ہوا پانی کے لیے، ہوا کے لیے، پانی کے لیے، اور ایک کھانے کے لیے، یہ 3 پارٹس بنا لیے جائیں تو آدمی اس طرح بھوک رکھ کے کھانا کھائے، ایک دم ٹھونسے نہ، پیٹ کو ٹھونس نہ لے، اور بہت زیادہ اس میں جیسے جانوروں کا قبرستان مت بنا ہوتا ہے۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی۔ اور بھوک رکھ کے جب کھانا کھانا، اور پھر سحری اور افطاری میں جو دیکھیں اس میں بھی ایک ہے کہ ابھی اس پہ کئی مغربی ممالک کے لوگوں نے ریسرچ کی ہے کہ سحری کھانا جو ہے، سو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سنت ہے، کہ مسلمانوں میں اور دوسرے لوگوں میں فرق کیا ہے ان کے روزے میں کہ مسلمان سحری کھا کے روزہ رکھتا ہے، اور اگر سحری نہ کھائی جائے، سحری کے بغیر ہی روزہ رکھا جائے تو پھر وہ جسم میں کمزوری آ جاتی ہے، نکاہت آ جاتی ہے، جو افطاری تک بندہ برداشت نہیں کر سکتا۔ اور پھر افطاری میں فرمایا کہ افطاری بھی جب کہ اعتدال سے کی جائے، یہ نہ کہ مطلب ٹوٹنا پڑو افطار پہ، ٹوٹنا پڑو بھائی کا ولیمہ سمجھ کے اس پہ ٹوٹنا پڑو۔ وہ احتیاط سے اگر تھوڑی بہت چیزیں لیں اور مرغن غذاؤں سے پرہیز کریں، تلی ہوئی اشیاء سے پرہیز کریں، نہ آپ کا پیٹ بڑھے گا، نہ آپ کو دوسری بلڈ پریشر بھی نہیں ہوگا، اور دوسری بیماریوں پہ بھی کنٹرول ہوگا۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں طب نبوی کے جو ہے، میری اس کتاب کا دوا غذا شفا بنیادی تھیم ہی میں نے طب نبوی سے لیا۔ اور آپ مطلب جو کی روٹی کھاتے تھے، جو میں اس میں شفا ہے، اور پھر جو کا آٹا کھانا، اس میں آپ میتھی کو بڑا پسند کیا کہ میتھی کے پتوں میں شفا ہے۔ میتھی کی روٹی ہم نے ذیابیطس کے بعد جب ذکر کریں گے کو اس کو انچنے آٹے کے ساتھ ملا کے اس کی روٹی بنا کے کھائیں تو آپ کی شوگر کم ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں۔ کدو کا جو ہے، کدو کا سالن بنا کے پیٹ کے امراض کے لیے ٹھیک ہے، جیسے اسبگول کا چھلکا ہے وہ پیٹ کے لیے بہت اچھا ہے۔ اولیو آئل کا استعمال جو عرب میں بہت زیادہ ہوتا ہے، اور اسی وجہ یہی ہے کہ اولیو آئل بہت زیادہ وہ کھانوں میں بھی استعمال کرتے ہیں، سالن میں بھی استعمال کرتے ہیں، ویسے بھی ان کے کھانوں کے ساتھ رکھا ہوتا ہے، وہاں دل کے امراض بہت کم ہوتے ہیں۔ پھر کھجور کی ہم نے بات کی، کھجور ایک ایسی غذا ہے ایسا کہ جس میں اللہ پاک نے سارے کے سارے وائٹامنز رکھے ہیں، سارے منرلز رکھے ہیں، یہ مکمل ایک فوڈ ہے، اور یہ کھائیں گے تو
جیسے ہم افطاری کرتے ہیں کہ جو ہی کھجور منہ میں ڈالتے ہیں ایک دم ایسے لگتا ہے کہ جسم میں توانائی آ گئی ہے, انرجی بحال ہو گئی ہے, ہائپوگلائسیمیا انسٹنٹ انرجی جیسے فیل ہونا انسٹنٹ انرجی. ڈاکٹر صاحب اگر آپ اجازت ہو, آپ نے جو حدیث کا ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ کوئی بیماری جو ہے اتارتا نہیں مگر یہ کہ, تو اس کا میں ٹیکسٹ کا تبرک استعمال کروں, ان اللہ لم یخلق الداء الا فخلق له الدواء فَإِذَا أَصَابَ الدَّوَاءُ الدَّاءَ بَرِئَ بِإِذْنِ اللَّهِ. اللہ تعالیٰ نے کوئی ایسی بیماری اتاری ہی نہیں جس کے لیے دوا تیار نہیں کی ہو. اب یہاں تشخیص کی بات ہے, اگر وہ جو ہے تشخیص ہو اور وہ دوا جو ہے بیماری تک پہنچ جائے اللہ تعالیٰ کے حکم سے بیماری شفایاب ہو. اور میرے خیال سے ہمارے کچن میں صحت کا راز چھپا ہے, ہماری ہر بیماری کا علاج چھپا ہے. یہ انشاءاللہ آگے چل کے بات کریں گے. ہمارا جو باورچی خانہ ہے اصل میں شفا خانہ ہے. شفا خانہ ہے. بہت ساری چیزیں ایسی پڑی ہوئی ہیں کہ جو مختلف بیماریوں کے علاج میں ثابت ہوتی ہیں. اور پرانے وقتوں میں یہی ہوتا تھا کہ دادی اماں بتایا کرتی تھی گھریلو ٹوٹکے جو ہے ان کی اتنی اہمیت ہے, اس کی طرف ریورٹ بیک ہو رہی ہے. لیکن اب دوائیوں پہ لوگ زیادہ آ گئے, اب یہ نیچرل ہربز نہیں. لیکن یہ وہ لوگ ہیں جو پرانے لوگ ہیں نا, جو جیسے دادا دادی نانا نانی, وہ آج بھی انہی چیزوں پہ بلیو کرتے کہ ہٹو دوا دیتی کیوں ہو, میں تمہیں یہ نسخہ بتا رہی ہوں, یہ کرو اور بچہ دیکھنا کیسے ٹھیک ہو گئی. اب جو بھی کسی کو کھلانا ہے. دیکھیں آج کل تو نا دنیا اس کی طرف دوبارہ آ رہی ہے, نیوٹری فارما کی طرف دوبارہ آ رہی ہے, آرگینک چیزوں کی طرف آ رہی ہے, سنتھیٹک چیزوں سے پرے ہو رہی ہے. جیسے خوبانی جو ہے خوبانی کی کئی اقسام ہیں جو ہمارے ہنزا وغیرہ میں ہوتی ہیں, اور اس سے بہت ساری میڈیسن بنی ہے جو آپ کے لیور کے لیے مفید ہے. اچھا, تو وہ آپ استعمال کریں ہیپاٹائٹس سے بچنے کے لیے, اور اس طرح بہت ساری اس طرح کی, مطلب کہ فروٹس میں اور ویجیٹیبلز میں ان میں شفا ہے. اور یہ آپ نے اپنی کتاب میں یہ سارا کچھ لکھا ہوا ہے, ہر سبزی اور ہر فروٹ کا بہت ساری مطلب ہے. اور آج کا پھل اگر اسٹرابری جو ہے بہت فرد بخش غذا ہے, دیکھنے میں بھی بھلی لگتی ہے, اور یہ مجموعہ ہے, اس میں منرلز ہیں, وائٹامنز ہیں, اور اس میں غذائی تمام اجزاء ہیں. آپ ویسے کھائیں, فروٹ چاٹ میں استعمال کریں, اس کا ملک شیک بنا کے استعمال کریں. لیکن ڈاکٹر صاحب یہ صرف آئس کریم میں استعمال کرتی ہے, آئس کریم, یہ اسٹرابری آئس کریم کھاتی ہے, وہ بھی استعمال کر سکتے. میں اسٹرابری ہر چیز میں کھاتی ہوں. دیکھیں وہ بہت, اور کرونا میں بہت مفید ہے. کرونا میں قوت مدافعت بڑھانے کے لیے وہ اسٹرابری جو ہے نا, اس کا جوس, اس کا ملک شیک جو ہے, اور اس کے مختلف ڈیزرٹس بنا کے, اور جو آئس کریم کہہ رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ ہم کہہ سکتے ہیں یہاں اس حدیث کے حوالے سے, فَإِذَا أَصَابَ الدَّوَاءُ الدَّاءَ بَرِئَ بِإِذْنِ اللَّهِ, جب تشخیص ہو جائے. لیکن کورونا جو آیا ہے اس کی تشخیص اب تک نہیں ہوئی, ورنہ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے دوا تیار کی ہوئی ہے. بالکل اللہ نے دوا کی ہے, لیکن تشخیص ابھی نہیں ہوئی. اس کے لیے بھی ہم نے قاری صاحب ماشاءاللہ ہم نے ایک سیرپ بنایا ہے کرونا پلس کے نام سے, جس میں ہم نے شہد اور اولیو آئل اور ہلدی کو ملا کے ہم نے ایک مرکب تیار کیا ہے. وہ ماشاءاللہ وہ شربت لوگوں بچاؤ کے لیے بھی مفید ہے, اور بیماری کے دوران بھی لوگوں نے استعمال کیا, اور اللہ نے شفا دی. ماشاءاللہ اس کی تشخیص ہو گئی اس کی. جی بالکل, اور بڑا سمپل ہے. ڈاکٹر صاحب نے بتایا بھی کہ وہ گھر پہ بھی بنا سکتے ہیں اگر وہ آپ کی ایکسیس نہ ہو. کیوں ڈاکٹر صاحب؟ ہاں جی, گھر پہ آسانی سے بنا سکتے ہیں. 1 کپ گرم دودھ لیں, اس میں 1 چمچ چھوٹا ہلدی کا ڈال دیں, 1 چمچ اولیو آئل کا بڑا ڈالیں, 1 چمچ شہد کا ڈالیں. اس کو کہا کہ صبح شام, اگر آپ روزہ رکھ رہے ہیں تو سحری افطاری میں استعمال کریں, کوارنٹین میں ہیں تو صبح دوپہر شام 1 کپ استعمال کریں. انشاءاللہ ودن اے ویک آپ کا کرونا جو ہے ختم ہو جائے. کرونا میں روزہ رکھ سکتے ہیں ڈاکٹر؟ کرونا میں رکھ سکتے ہیں جی بالکل, آپ کوئی ایسی بات نہیں ہے. اگر آپ ایڈجسٹ کر لیں, ہمت ہے اگر آپ کے اندر, اگر ہمت ہے اتنی, کیونکہ اس میں نکاحت ویسی بہت نکاحت ہوتی ہے, مگر یہ ہے کہ آپ سحری اور افطاری کے درمیان آپ اپنی خوراک کو 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کر لیں تو آپ روزہ رکھ سکتے ہیں. بہت سارے دوستوں نے مشورہ پوچھا, میں نے انہیں بتایا, تو اس کے مطابق انہیں روزہ رکھے, وہ کہتے ہیں ماشاءاللہ ٹھیک جا رہا ہے. چلیں ویل بہت شکریہ ڈاکٹر آصف, ایک بار پھر آپ نے بہت اچھی اور گہری باتوں کو بتایا, اور ہم نے سیکھا بھی اور آپ تک پہنچائی بھی وہ باتیں جو آپ کو بھی فائدہ پہنچا سکتی ہیں. اسی کے ساتھ فاروق ایک یہاں پہ چھوٹا سا بریک ہمیں لینا ہے, اور بریک لینے کا مقصد یہ ہے کہ اب ہم چل رہے ہیں ایک اور اچھے سے پروگرام کی طرف. پروگرام دیکھیں, اچھا پروگرام بیٹھے یہیں رہیں گے, ہم یہیں سے دیکھیں گے, اور پروگرام کے بعد واپس آتے ہیں. ہماری ٹرانسمیشن رمضان المبارک کی جاری ہے, شہر رمضان.
जी जनाब, once again वेलकम बैक आफ्टर अ ब्रेक। हमारी रमज़ान अल मुबारक की खुसूसी ट्रांसमिशन जारी है। उम्मीद है कि अब तक जितना भी सिलसिला हमने आपके साथ किया है वो आपको अच्छा लगा होगा, कुछ ना कुछ आपने सीखा होगा, क्योंकि हम मुख्तलिफ चीज़ों को भी आपके सामने लेकर चल रहे हैं। रमज़ान अल मुबारक के ख़ास तौर पे जो महीने के अंदर चीज़ें हम फॉलो कर रहे होते हैं उन चीज़ों पर फोकस किया जाता है। इस वक्त फ़ारूक एक बड़ी अच्छी शख्सियत हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है, उनके बारे में बताया भी था, अ ग्रेट पब्लिशर, और उनके साथ साथ किस तरह से लोगों ने कितनी मुख्तलिफ चीज़ों को पब्लिश किया है, चाहे वो रिसाले हों, चाहे वो मैगजीन्स हों, चाहे अखबारात हों, बहुत कुछ उन्होंने देखा और उन्होंने सुना भी है कि किस तरह से लोगों की थिंकिंग चेंज होती है वक्त के साथ साथ। उनकी क्या थिंकिंग है अपने काम के हवाले से, आगे लोगों के हवाले से, आइए उनसे बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद है सैयद जाकिर शाह बुखारी साहब। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब, क्या हाल है आपके शाह साहब? खैरियत से? शाह साहब आपकी बड़ी खिदमत है और तालीम के फ़रोग के लिए और पढ़ने लिखने की आदत डालने में मेरे ख्याल में आप जैसी पर्सनैलिटीज़ का बड़ा हाथ है। तो मुझे ये बताइए कि आजकल एक जनरल ट्रेंड है कि सब कुछ इलेक्ट्रॉनिक हो गया, ई बुक्स आ गई हैं, मोबाइल फ़ोन पे बहुत सी इंफॉर्मेशन अवेलेबल होती है, तो जो किताब का एक रिवाज था, मैं तो वैसे अभी भी अखबार और किताब जो है वो पढ़ते हैं आप? फिजिकल पढ़ने का मुझे शौक है, मुझे ई बुक्स में इतना इंटरेस्ट नहीं है। आप ये ट्रेंड, चेंजिंग ट्रेंड कैसे देखते हैं? सबसे पहले रमज़ान मुबारक, खैर मुबारक। और चूँकि ये रमज़ान मुबारक की एक बैकग्राउंड है कि 3 महीने इस्लामी बड़े अहम हैं, रजब, शबान और फिर रमज़ान। अब रजब के महीने में हम इबादत शुरू करते हैं, शब महराज आती है, लोग रोज़े रखते हैं। फिर दूसरे महीने में जब आता है शबान का 15 शबान को हम सारी रात जागते हैं और तैयारी करते हैं, रोज़े रखते हैं, और सब तैयारी होती है रमज़ान मुबारक की। बिल्कुल। अब रमज़ान मुबारक में क्या है कि आपने वो तमाम काम करने हैं जो अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुमसे पहले वाली कौमों पे भी रोज़े फर्ज थे। बिल्कुल। वही मैं तुम्हें दे रहा हूँ जी, और चंद महदूद दिनों के लिए दे रहा हूँ। आप उसके आगे कुरान मजीद में उसी आयत में है, बीमार आदमी के ये है, सेहतमंद आदमी का ये है, और जो नहीं रख सकता, सफ़र में नहीं रख सकता, वो बाद में रख ले। इसी तरह जो तरीक़ाकार जो है, इसी तरीक़ाकार के मुताबिक हमारी जो बेसिक एजुकेशन है वो तलावत, इकरा इकरा इकरा, उसके बाद कुरान मजीद पढ़ो, तलावत करो, सुबह फजर के वक्त तलावत करो, अल्लाह ताला उस तलावत को पसंद करता है। बिल्कुल। तो जब ये महीना आता है तो हम जो मुसलमान, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, हम इस महीने में ज़्यादा से ज़्यादा इस्लामी कुतुब पढ़ते हैं, कुरान मजीद पढ़ते हैं, तलावत करते हैं, तफसीर पढ़ते हैं, अहादीस पढ़ते हैं, ताकि दोबारा एक रिफ्रेशर कोर्स की तरह भी और आइंदा बेसिक्स के लिए हम अपने आप को तैयार करें और वो काम करें जो कि अल्लाह ताला ने बार बार फरमाया है, आतिउल्लाह व आतिउर रसूल, अल्लाह की अताअत करो, अल्लाह के रसूल की अताअत करो। अब अल्लाह की अताअत के लिए हमें कुरान मजीद के लिए जाना पड़ता है, उसमें है कि रोज़े रखो। अब उस किस तरीके से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोज़े रखे, उसके लिए हमें सीरत की किताबों पे जाना पड़ता है जी, बुखारी शरीफ पे जाना पड़ता है, मुस्लिम बुखारी अहादीस हम पढ़ते हैं। इसलिए इन दिनों में ऑटोमेटिकली हर बंदे की कोशिश होती है कि मेरे पास सही सोर्स मुझे मिले। सही सोर्स क्या है? या कुरान मजीद या उसकी तफसीर पढ़ें, उसके बीच में हमें मिलते हैं, या हदीस की किताबें पढ़ें, या औलिया कराम जिन्होंने ज़िंदगी गुजारी है उन्होंने किस तरह गुजारी और उनका रमज़ान शरीफ में क्या तरीक़ाकार होता था, किस तरह अमल करते थे, हम उसके मुताबिक लोग जो है कोशिश करते हैं। उस कोशिश की वजह से हमारे यहाँ फ़ज़ाइल रमज़ान, फ़ज़ीलत रमज़ान, इस तरह इतनी किताबें इस रमज़ान शरीफ के महीने में ज़्यादा छपती हैं ताकि लोग इससे इस्तेफ़ादा हासिल करें। बिल्कुल। फिर हम खुश नसीब लोग हैं, हम खुश नसीब लोग हैं कि हमारे यहाँ हर बच्चा, हर ख़तून जिसको जो कोई प्रॉब्लम होती है उसको सॉल्व करने के लिए उसको वापस कुरान मजीद की तरफ आना पड़ता है। फिर मजमूआ वज़ाइफ जो हैं वो आते हैं, फिर उस मजमूआ वज़ाइफ में यासीन के फ़ज़ाइल, सुलेमान के फ़ज़ाइल, फ़लाने के फ़ज़ाइल, तो ये तमाम महीना जो है हम मुसलमान लोग रमज़ान शरीफ में अल्लाह और उसका नसाल करते हुए किताबें ही पढ़ते हैं। और मैं वो क्या बताऊं कि हर चीज़ का एक एहतमाम होता है।
تو ہمارے ہاں پہلے وقتوں میں رمضان شریف کا بہت اہتمام ہوتا تھا. اب وہ اہتمام یہ ہوتا تھا کہ بندے نئے کپڑے سلواتے تھے, اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھتے تھے, گھر میں ایک علیحدہ جگہ بناتے تھے نماز پڑھنے کے لیے, پھر لوگ اکٹھے ہوتے تھے, ختم قرآن مجید اکٹھا پڑھتے تھے, دعا سب کے لیے کرتے تھے. ہمارے ہاں یہ اہتمام جو ہے یہ بھی ہے, لیکن یہ تھوڑا سا کم ہو گیا ہے. ہمارا زیادہ تر زور افطاریوں پہ چلا گیا, اور آج تو افطاری فلانے کی افطاری فلانے کی افطاری. تو ہم لوگوں نے اپنا سارا وقت جو ہے وہ سحری پہ تو کم, افطاری پہ زیادہ لگا دیا. لیکن شکر الحمدللہ ہمارے ہاں مساجد موجود ہیں, تو ہر بندے کی خواہش ہوتی ہے تراویحوں کی وجہ سے کہ میں عشاء کی نماز وہاں پڑھوں, تراویح پڑھوں, اکٹھے دعا کریں, اجتماعی دعا کریں. اس کی وجہ سے ہمارا جو سلسلہ ہے وہ جاری ساری ہے. اللہ تعالیٰ اس کو قائم دائم رکھے. پھر آپ سوچ نہیں سکتے کہ آج سے کچھ 40-50 سال پہلے جب میں نے کام شروع کیا تھا, اس وقت اسلامی کتب کا یا کتب کا کیا حال تھا. آپ حیران ہوں گے, پاکستان میں کل 200-300 کتابیں چھپتی تھی سال میں ایک مرتبہ. لیکن اب آپ چلے جائیں اردو بازار لاہور چلے جائیں, کراچی میں اردو بازار میں چلے جائیں, وہ اتنی اسلامی کتابیں شائع ہوتی ہیں, پبلش ہوتی ہے, وہ چلتی ہیں, لوگ فری ان کو بانٹتے بھی ہیں. اب میں آپ کو واپس پری پارٹیشن پیریڈ لے جانا چاہتا ہوں اسلامی کتب کے متعلق. اس وقت ہمارے قرآن مجید وغیرہ ہندو سکھ چھاپتے تھے. پھر لاہور کشمیری بازار میں کچھ فیملیز آئیں جنہوں نے اسلامی کتابیں چھاپنے کا سلسلہ شروع کیا, لیکن وہ قرآن مجید نہیں چھاپ سکتے تھے, ان کے پاس سرمایہ نہیں تھا. بڑی اسلامک حدیث بڑی کتابیں ہوتی تھی, پھر سرمایہ نہیں تھا. تو انہوں نے وہ سلسلہ مجموعہ وظائف سے شروع کرنا شروع کیا. یاسین کی برکات, سورہ رحمان کی برکات, درود شریف کی برکات, فضائل درود شریف وغیرہ. تو اس وقت کشمیری بازار میں کمپنی ہوتی تھی, چاند اینڈ کمپنی, شیخ غلام حسین, شیخ غلام علی اینڈ سنز وغیرہ, اس طرح اور 2-3 اور کمپنیاں تھیں. لیکن پاکستان بننے کے بعد پھر ہمارے یہاں ترقی ہوئی, یہاں تاج کمپنی آ گئی, اور تاج کمپنی اتنی بڑی کمپنی تھی کہ اس کو تمام مسلم دنیا میں, حتیٰ کہ جامعہ ازہر یونیورسٹی میں بھی کہتے تھے بھی قرآن مجید بن رہا ہے تو آپ تاج کمپنی والا پڑھا کریں. تو اللہ کا شکر ہے, اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو اس معاملے میں, قرآن مجید اور اسلامی کتب کے معاملے میں کسی کے پیچھے نہیں رکھا. لیکن ابھی بھی ہم بہت پیچھے ہیں. اگر ہم لبنان میں چلے جائیں اور یا قاہرہ میں چلے جائیں تو ان کے یہاں اتنی بڑی کتابیں پڑھی ہیں عربک میں, جنہوں نے اپنے بزرگوں کی اکٹھی کی ہیں. ہمیں افسوس ہے کہ ہمارے یہاں اب وہ محقق لوگ نہیں رہے جن کو عربی زبان کے اوپر عبور حاصل ہو اور وہ ان کتابوں کی ٹرانسلیشن کریں اردو میں اور ہم اس کو شائع کریں. لیکن بہرحال جتنا محدود ہمارے پاس علم ابھی تک ہم تک پہنچا ہے تو اس کے اوپر ہم لوگ عمل کرتے ہیں. باقاعدہ فضائل رمضان, روزے کی فضیلت, سب کام ہم لوگ کرتے ہیں, اور یہ بڑی خوشی کی بات. تراویح کے اوپر جو بھی ہے سب کام کرتے ہیں لوگ, یہ اچھی بات ہے. صحیح. اللہ کرے کہ یہ سلسلہ جاری رہے. اور اس میں اب یہ ہے کہ ان دنوں میں نے جو محسوس کیا ہے, ہماری جو خواتین جن کے متعلق ہمیں کچھ خواتین جن کے متعلق ہمیں یہ تھا کہ یہ بہت فیشنیبل ہو گئی ہیں, یہ کام کاج نہیں کرتی ہیں اور اپنے ان کا طریقہ کار غلط ہو گیا. لیکن اب جو ان عمر کی جو بچیاں مائیں بن گئی ہیں جی, ان کو پتہ لگ گیا کہ جب تک اللہ اور اس کے رسول سے محبت نہیں کریں گے, اسلام کے مطابق نہیں چلیں گے, تو نہ تو ان کے بچے تعلیم حاصل کر سکتے ہیں, نہ روزگار آ سکتا ہے, نہ فیملی چل سکتی ہے. زندگی کا سلیقہ جو ہے وہ اس لیے یہ وہی والی بات ہے نا میں ایک کہ نئی آپ کی بات کرنے پہلی لگا ہوں, تربیت گھر سے ہی ہوتی ہے. ایک نئی بات کرنے لگا ہوں کہ اب ان ماؤں کی وجہ سے جن کو احساس ہو گیا ہے کہ دین اسلام کے بغیر ہم نہیں چل سکتے, ان کی وجہ سے پاکستان میں کی اچھی فیملیز میں اور اچھے لوگوں میں, بچوں میں بھی, عورتوں میں بھی, جس طرح غریب ہے امیر ہے, اور میں دوبارہ اسلام واپس آ رہا ہے. صحیح. اور یہ مہینہ خصوصی طور پہ پچھلے 2 مہینوں کی وجہ سے, اور اس مہینے میں یہ دوبارہ قوم تیار ہو جاتی ہے تاکہ اگلے 9 مہینے کی یہ صحیح مسلمان ہے. رجب شعبان اور رمضان. اچھا, یہ تو رمضان کے حوالے سے بہت زیادہ بات ہوگی. اب جو میں بیسکلی پوچھنا چاہ رہا تھا کہ جو کتاب پڑھنے کا ٹرینڈ ہے یہ اب کافی چینج ہوا ہے, آپ نے بھی فیل کیا ہوگا ایز اے پبلشر بھی. اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ پازیٹیو ہے, فیوچرسٹک ہے, ہاؤ ڈو یو سی اٹ؟ بات یہ ہے کہ جی جو مجبوری ہے نا,
मजबूरी बड़ी चीज़ होती है, तो मजबूरी बंदे को काम सिखा देती है। नेसेसिटी इज़ द मदर ऑफ इन्वेंशन। मजबूरी इजाद की माँ है। हाँ जी, उसके तहत जो बच्चा जो है जब तक टेक्स्ट बुक नहीं पढ़ेगा वो इम्तहान पास नहीं कर सकता। इसी तरह जो फैमिली कुरान मजीद को किताबो ला रैब फीह दलील नहीं पढ़ते वो तरक्की नहीं करते। तो इसलिए हमें किताब तो पढ़नी है। जो जानते हैं कि भी जैसे पहले मैंने कहा था रीडर्स आर द लीडर्स, तो जब तक ये नहीं पढ़ेंगे ये तरक्की नहीं करेंगे। लेकिन हमारे बच्चों को एक हमारे जो सोशल सिस्टम है सिलेबस का उसने मजबूर कर दिया है असाइनमेंटों के ज़रिए फलाने ज़रिए कि वो हर वक्त वो बेचारे अपनी उन्हीं असाइनमेंटों में लगे रहते हैं, उसी काम काज में लगे रहते हैं, उनको इतना मौका ही नहीं मिलता कि वो किताब पढ़ सके। तो सर बेसिकली आप क्या मैसेज देना चाहेंगे देखने वालों को, जितने भी मुसलमान हैं, कि वो किस तरह से अपने आप को एक इस ट्रेंड की तरफ लेकर जाएं, किस तरह से राग़िब करें अपने आप को पढ़ाई की? वही तरीका है जो हमारे वालिदैन ने किया था, बताया था, और जो हो रहा है। हर घर के अंदर एक लाइब्रेरी होनी चाहिए। सही। और माँ जो है वो और बाप किताब लाए, बच्चों को दे कि वो बेटा ये मैंने पढ़ी है, ये अच्छी किताब है। इसी तरह हमारे स्कूल में मास्टर और टीचर बताएं बड़ी अच्छी किताब पढ़ी है। पढ़ने का शौक बचपन से ही डेवलप किया जा सकता है, और वो भी घर से ही स्टार्ट होगा। यू हैव टू मोटिवेट इट। ट्रू। यू हैव टू मोटिवेट इट। और ये फिर टीचर बताए कि हमने ये करना है, मासी बताए हमने ये करना है, दादा बोले ओ बेटा मैंने कश्फुल मजूब पढ़ी थी, तुम भी वो पढ़ लिया करो। मोहम्मद शाह के हम जो जाते हैं, हम जो कहते हैं मोहम्मद शाह साहब की जो हम पढ़ते हैं और पंजाबी प्रोग्राम जो है शायरी है। जी। तो इस तरह जो शायरियों के हम सुनते हैं तो वो भी किताब सैफुल मुलूक की बात कर रहे हैं। तो ये सब हमको होनी चाहिए। फिर आगे अल्टीमेटली इस बात को मैं यहाँ ख़त्म करता हूँ। हमारे यहाँ जैसे मैंने पहले कहा एहतमाम करना चाहिए, अमल करना चाहिए। तो इकबाल ने जैसे कहा था कि अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी, ये खाकी अपनी फितरत में न डूबे। जब तक ये अमल नहीं करेंगे तब तक नहीं होगा। और अमल करने के लिए फिर हम बुजुर्गों पे आता है। हमारे सियासतदानों को चीनी को राशन को छोड़कर बताना चाहिए कि एक तालीम भी एक चीज़ है, आप इसकी तरफ गौर करें। और उसके ऊपर गौर करने के लिए खुद उनको बताना चाहिए कि मैं खादम जो आपका हूँ, मैंने इस स्कूल से पढ़ा, इस स्कूल से यूनिवर्सिटी किया, यहाँ गया, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से होके आया, ताकि बच्चों में दोबारा तालीम का शौक पैदा हो। और इस रमज़ान शरीफ के हवाले से हमें बताना चाहिए कि रमज़ान शरीफ में बताया गया अच्छा अखलाक रखो। सही। और अखलाक के लिए हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अस्वा हसना की तरफ तुम जाओ जी। और हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खल्क़े अज़ीम थे, तो अपना अखलाक ठीक करो। और रमज़ान शरीफ में किसी के साथ गुस्सा ना करो और नेकी के साथ बर्ताव करो, ताकि तुम्हें देखने के बाद जो बाहर के गैर मुस्लिम लोग हैं जब तुम्हें देखें तो कहें कि देखो ये मुसलमान कैसी कौम है, तो क्यों ना हम भी मुसलमान हो जाएं। बिल्कुल। और अक्सर वो यही होता है कि बोलने से ज़्यादा आपके एक्ट से ज़्यादा ही आप उसको एब्जॉर्ब कर सकते हैं अपने अंदर। बहुत शुक्रिया जाकिर साहब, बेहद शुक्रिया, बहुत खूबसूरत आपसे गुफ्तगू रही। और बात वहीं आ जाती है कि एक तो हमारे घर की अपनी तरबियत होती है जो हमारे माँ बाप हमें सिखाते हैं, हमारे घर का जो माहौल होता है वो हमें सिखाता है, और उसके बाद हम अपने स्कूल और कॉलेजेस में सीखते हैं, और इसी तरीके से ज़िंदगी चलती रहती है। यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। हमारे साथ ही रहिएगा, हमारी ये जो ट्रांसमिशन है जारी रहेगी शहर रमज़ान, लेकिन हाँ इसके बाद जो प्रोग्राम आएगा उसको ज़रूर एंजॉय कीजिएगा। जी जनाब, वंस अगेन वेलकम बैक आफ्टर अ ब्रेक। हमारी रमज़ान अल मुबारक की खुसूसी ट्रांसमिशन शहर रमज़ान, और अब जिस जगह हम जा रहे हैं, जिस सेगमेंट की तरफ हम जा रहे हैं, आप स्टूडियो से बैठ के ही प्रोग्राम करना है, लेकिन हम जा रहे हैं फिर भी। अच्छा। ये तो मैजिक है कि हम होंगे भी यही, फिर भी हम कहीं जा रहे हैं और ऐसी जगह जा रहे हैं जहां पर हम बड़े एक्साइटेड हो जाते हैं, बहुत खुश हो जाते हैं, और फरमाइशें होती हैं हमारी मुख्तलिफ किस्म की, हर दिन की नई, और आपकी भी ऐसी होती होंगी। बिल्कुल, ये रेसिपीज जो हैं ये हर घर में तैयार की जा सकती हैं। yes. सबसे अच्छी बात लाइट होती हैं और आप हैवीनेस नहीं फील करते। और रमज़ान अल मुबारक में बहुत ज़रूरी है कि आप खुराक में इतदाल का मतलब रखें कि मतलब ज़्यादा वो ना करें, एक्सट्रीम पे ना जाएं, बहुत कम भी ना खाएं और बहुत ज़्यादा भी ना खाएं। बिल्कुल। तो उसके लिए ये जो हमारे पकवान होते हैं, जो चौधरी तौकीर साहब नई नई रेसिपीज़ बनाते हैं, वो बहुत ज़रूरी है। तो जहां हमने उनका इतना जिक्र किया, उनके इतने खानों की बातें की हैं, तो आइए चल के देखते हैं रमज़ान पकवान में आज तौकीर साहब हमें क्या सिखा रहे हैं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं शेफ़ तौकीर, मेरे साथ हैं शेफ़ बाबर गौरी। और आज के रमज़ान पकवान किचन में हम जो नई रेसिपी आपके साथ शेयर कर रहे हैं, आपने गौर किया कि मेरी जितनी भी रमज़ान में जो रेसिपीज़ हैं वो बड़ी जल्दी जल्दी से बनने वाली हैं और नई चीज़ें हैं। कोई ये नहीं कि हम किसी चीज़ को रिपीट कर रहे हैं या बाज़ार में वो चीज़ आप देखते कि वहाँ बनी वहाँ बनी वहाँ बनी। आज हमने जो चीज़ चूज़ की है, पिछली दफ़ा मैंने 1-2 शो पहले मैंने आपको एक ड्रिंक की जो रेसिपी आपके साथ शेयर की थी, वो भी बड़ी मज़ेदार किस्म की थी। आज उससे भी ज़्यादा मज़ेदार जो हमने रेसिपी डिसाइड की, आइडिया तो बाबर का था कि जी आज हमने ये रेसिपी बना के देनी है। और रीज़न उसकी रेसिपी को बनाने की है कि ये इतनी हिट रेसिपी है बाज़ार में कि आप देखेंगे कि जगह जगह पे वो छोटे छोटे कैफ़े खुले हुए हैं और उन कैफ़े में लोग कतारें लगा के बैठे हुए हैं और वो कह रहे हैं जी कड़क चाय ले आओ, कड़क चाय। और कड़क चाय बनती कैसी है? हमारे तो वैसे पंजाब में ये होता था ना कि दूध डाल के, पत्ती डाल के, थोड़ा सा पानी डाल के खूब उसको उबाला दिया और उबाले देने के बाद हमने कहा जी कड़क चाय बन गई। लेकिन ये वो कड़क चाय नहीं है, ये वो कड़क चाय है जो बलूचिस्तान में, ये समझ लें कि इन्वेंशन इसकी बलूचिस्तान से हुई है। वहाँ पे ये लोग बड़ी इसको मज़ेदार तरीके से बना के ना, चाय उबाल के बनाने के बाद जो मसाला इसमें डालते हैं जिसका लोगों को नहीं पता, हम आपसे शेयर करने जा रहे हैं आज। और उसके बाद अगर जब भी आपका दिल करे आप ये मसाला घर में बना के रख लें। और ये जो रेसिपी है जिसमें जितनी ये छोटी सी रेसिपी है, लेकिन ये काफ़ी होगी आपकी 10 से 12 दिन के लिए, क्योंकि जितने 1 कप में आपने इसी मसाला डालना है ना, और उससे वो जो कड़क चाय का जो किक आपको मिल रही है ना, वो असल चीज़ है जो आपको इस रेसिपी के बाद मिलेगी। तो आज की सबसे पहले जो हमने रेसिपी है, एक तो ये है कि हम आपके साथ शेयर करेंगे हर चीज़, लेकिन सबसे पहले हम इसको बना के दिखाते हैं। सबसे पहले हमने हर चीज़ को रोस्ट करना है। रोस्ट करने के बाद हमने फिर इसको जो है ना, अपना जो ग्राइंडर है, ये बाबर के साथ पड़ा हुआ राइट हैंड पे, ये प्रोफेशनल ग्राइंडर है, क्योंकि फिर इससे बिल्कुल पाउडर की तरह ये ग्राइंड होगा। फिर वो जो पाउडर होगा फिर हम बताएंगे कि उसको किस तरह से आपने अपनी चाय में शामिल करना है। तो सबसे पहले बाबर, सबसे पहले सर काली मिर्च लेनी है। एक पैन हमारा गर्म है। मैं ये भी बता दूं कि 1 चम्मच काली मिर्च, 4 से 5 बड़ी इलायची और 35 से 40 छोटी इलायची, सौंफ 1 टेबलस्पून है। इन चीज़ों की क्वालिटी का अच्छा होना बहुत ज़रूरी है। आप किसी पंसारी से लेंगे, लेकिन अगर आपको एतमाद होगा कि ये पंसारी ईमानदार किस्म का बंदा है और अच्छी आपको रेसिपी देगा, अच्छी आपको प्रोडक्ट देगा, उसमें मिलावट नहीं होगी, तो ये चीज़ और ज़्यादा अच्छी बनेगी। मैं इसलिए बार बार ये कोशिश करता हूँ कि ये कहने की कि चीज़ जहाँ से भी ले, मेक श्योर कर लें कि वो चीज़ खालिस हो। दालचीनी सर 4 से 5 पीस, बादियान खताई के फूल हैं 5 से 6 हैं, 1 टेबलस्पून लौंग है और 2 अदद जाफल है। उसको छील के और थोड़ा सा तोड़ लिया है। जाफर को छील लें और तोड़ लें। अब ये जो रेसिपी है हर लिहाज से मज़ेदार भी है, इंटरेस्टिंग भी है और सस्ती भी है। और बनाने के बाद जब आप इसे इस्तेमाल करेंगे चाय के साथ, तो आप बहुत सारे लोगों को फिर आप आगे शेयर करेंगे ये जो मसाला जो हम अभी आपको बना के दिखा रहे हैं। तो इसको आपने करना रोस्ट, और रोस्ट करने के लिए कम 1.5 मिनट, हाँ जी, 2 मिनट 3 मिनट के लिए आप हल्की आंच पे। हाँ, हल्की आंच पे। अभी जब मैं इसको रोस्ट कर रहा हूँ, जो कि आपने देख लिया मैंने कैसे डाला, पैन मेरा गर्म था। आप मेरी रेसिपी नोट कर लें। ये सारी चटपट किस्म की रेसिपियाँ जल्दी से बनने वाली, ये रेसिपी मेरी नोट कर लें। जैसे ही आप रेसिपी नोट करेंगे हम वापस आएंगे, हम इसको जो है ना इसको अपना ग्राइंडर में डाल के तो फिर ग्राइंड करेंगे। उस वक्त के लिए प्लीज़ आप मेरी रेसिपी नोट कर लें। ले जी, हम वापस अपनी रेसिपी आपने नोट कर ली होगी। ब्रेक के बाद हम वापस आ चुके हैं। जब हम ब्रेक पे थे तो हमने वो जो अपना पूरा रोस्ट किया था, जो रेसिपी आपने लिखी भी है, मैंने जब उसको रोस्ट करना शुरू किया था, एक एक आइटम हमने जब डालते हुए आपको उसके नाम लिखवाए थे, उसकी क्वांटिटी भी आपको दी थी। अब उसके बाद ये किया कि हमने उसको रोस्ट करने के बाद प्लेट में निकाला। इस प्लेट में निकालने के बाद हमने उसको फैला दिया। फैलाया इसलिए कि वो ठंडी हो जाए, ज़्यादा से ज़्यादा 2 मिनट के लिए उसको अच्छी तरह फैला के, फैलाने के बाद हमने इसको यहाँ से उठा के हमने निकाल के, तो हमने यहाँ पे इसको अपने ग्राइंडर में डाला। अब ये उसको मैंने ग्राइंड कर दिया। ग्राइंड करने के बाद आखिरी चीज़ जो इसमें डालनी है वो हम डालने के बाद, वो ग्राइंड करने के बाद फिर हम बाहर निकालेंगे, फिर दिखाते हैं आपको। तो आखिरी चीज़ हमने जो इसमें डाली है वो है गार्लिक का अदरक पाउडर। अदरक का पाउडर डालना हमने, ये आप देख सकते हैं
کہ یہ बाजार से भी मिल जाता है आपको, आप खुद भी बना सकते हैं। 2 टेबल स्पून। जी जी 2 टेबल स्पून हमने ये लेके रखा, ये हमने डाल दिया। जो चीज़ें पहले हमने रेसिपी में बयान की वो सारी डाल के हम उनको जो है पाउडर बना चुके हैं। अब इसमें डाल के थोड़ा सा 2 सेकंड के लिए ले जी, ये अब हमारी जो कड़क चाय की जो रेसिपी है, जो जिसके लिए बाजार लोग लाइनें लगा के जाते हैं और वहाँ पे फिर जाके वो उसकी, और लोग बहुत पसंद करते हैं इसको, ये भी है। लेकिन ये वो चीज़ हमने बना के दी है जिसका आप बाजार से चाय पीनी भूल जाएंगे जब आपने घर में बना के इसको रख लिया। अब देख रहे हैं आपके सामने, ये इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है, हमने अगर ये छोटा मोटा गिरा भी है नीचे तो ये देख लें कि हमने इसको आपके सामने बनाया है। और छोटी सी रेसिपी थी, और इसको आप 1 कप चाय में आधा टीस्पून इसमें डालेंगे। 1 मग्गे में दूध पत्ती में डालेंगे इसको, दूध पत्ती भी जिसको बोलते हैं, दूध पत्ती भी बोलते हैं, तो जी डालेंगे। और उसके बाद फिर वो जो चाय आपने बाहर पी हुई है ना, कड़क मसाले वाली चाय, और जब ये आप पियेंगे और अपने मेहमानों को पिलाएंगे, घर वालों को देंगे, तो आप जो है ना बाहर से फिर चाय नहीं दोबारा पियेंगे। और ये आज के इस शो की वजह से, क्योंकि हमने ये रेसिपी आपके सामने बना के दे दी है, सारे स्टेप्स हमने आपको एक एक करके दिखाए हैं कैसे करते हैं। तो आज इस रेसिपी के बाद इंशाल्लाह ताला कल तक के लिए मुझे और बाबर को इजाजत दीजिए। कल फिर एक बड़ी मजेदार सी कोई रेसिपी लेके आऊंगा जो इसी तरह से बड़ी लज्जतदार, मजेदार और अनोखी होगी और नई होगी। तो कल तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। कल मिलेंगे इंशाल्लाह ताला। खुदा हाफिज।